पाक इस हफ्ते दो अहम डेवलपमेंट्स हुई। एक तो ये कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ बैठकर मुज़ाकरात करने की बाज़ाब्ता दावत दी। तहरीक इंसाफ के जो मुख्तलिफ हल्के और हुकूमत के अपने हल्के भी क्लेम करते हैं कि इस ऑफ़र को आउटराइटली रिजेक्ट नहीं किया है तहरीक इंसाफ ने। अचकज़ई साहब के साथ पॉसिबली मुलाकात की सूरत हाल बन सकती है। जो दूसरी आम खबर है वो ये है कि इमरान खान साहब से मुलाकात के हवाले से भी मुतअद्दिद बातें हैं। एक थ्योरी ये है कि उनकी बहनों में से जो है किसी एक को अप्रोच करके कहा गया है कि उससे मुलाकात हो सकती है, लेकिन अभी पार्टी ये तय नहीं कर पा रही कि अगर मुलाकात करनी है तो किसने करनी है। बैरिस्टर गौहर का मीनवाइल एक ट्वीट आया जिसमें उन्होंने कहा कि भाई जो तमाम सहाफ़ी लोग हैं वो बात कर रहे हैं कि मुलाकात होने जा रही है या मुलाकात के लिए राब्ता हुआ है, शायद बैरिस्टर सैफ हों, शायद बैरिस्टर गौहर हो, उनके ज़रिए पैगाम रसानी हो, मुख्तलिफ थ्योरीज़ हैं। तो ये सारी जो है फ़िलहाल दुरुस्त नहीं है। कोई भी मुलाकात होगी तो ये कन्वे कर दिया जाएगा। पार्टी के अंदर से एक और राय भी है, वो ये है कि जिससे भी मुलाकात हो वो कर लेनी चाहिए। अली मोहम्मद खान साहब इस सोच की अक्कासी करते हैं। इस पर उन्होंने ट्वीट भी की। उन्होंने कहा कि जिससे भी मुलाकात हो फ़िलहाल ज़रूरी है कि इमरान खान साहब के साथ बातचीत हो, हमें उनकी खैरियत पता चले, उनकी सेहत के हवाले से पता चले। तो ये करोड़ों उनके फॉलोअर्स हैं, ये ज़्यादती है अगर बातचीत ना हो। प्रोग्राम के सिलसिले में नई मशरफ भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हेड ऑफ इन्वेस्टिगेशन सेल ARY न्यूज़। हुकूमत ने ये भी कहा कि जल्द आने वाले चंद दिनों में उनके वकीलों से भी गुफ्तगू करा देंगे, मुलाकात भी करा देंगे। भट्ट साहब, इस वक्त क्या सूरत हाल है? हर तरह की खबरें हैं। बैरिस्टर सैफ से मुलाकात की खबर भी थी जिसको पार्टी ने तो उसकी तरदीद कर दी है। तो अभी क्या स्टेटस है मुलाकात के हवाले से? इमरान खान साहब की आपकी फैमिली हो या पार्टी मेंबरान हो? जी, असल में बैरिस्टर सैफ की जो मुलाकात की कह ले खबर या एक इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, उसमें पार्टी का तो कोई बिल्कुल रोल नहीं है। और पार्टी तो बल्कि इस वक्त पूरी तरह कोशिश कर रही है कि ये मुलाकात उनकी हो ना, वो बहुत ज़्यादा मुखालफत कर रहे हैं। आलमोस्ट पार्टी के जो बड़े हैं, हाँ कुछ हैं जो कहते हैं, जैसे अली मोहम्मद खान साहब का आपने कहा, इस तरह के कुछ लोग हैं वो कहते हैं कि कोई भी हो वो मिले तो सही। और बैरिस्टर सैफ तकरीबन पिछले साल तो वो मशीर इतलात थे खैबर पख्तूनख्वा PTI की हुकूमत के। तो इस तरह, और सबसे ज़्यादा अभी भी अगर देखा जाए 3 सालों में खान साहब की जेल में जो थे, तो सबसे ज़्यादा मुलाकातें बैरिस्टर सैफ की हुई हैं। तो अभी ये जो सूरत हाल है, आपको पता है कि वो जेल के अंदर से ख्वाहिश का इजहार किया गया और ये इनिशिएटिव बेसिकली बुशरा बीबी का है। वो पिछले 1 महीने से ये कह रही हैं, 1 महीना कब तकरीबन आखिरी मुलाकात उनकी अपनी फैमिली से हुई थी और उसमें उन्होंने सबसे पहले कहा कि बैरिस्टर सैफ जो हैं उनको कहें वो मिलें। फिर बीच में बैरिस्टर गौहर थे, वो कहते थे कि उनके ज़रिए आप जो हैं वो मुलाकात किया करें, उनकी फैमिली को कहा। फिर ये अभी जो अहम बात आपको मैं बताता हूँ कि पिछले हफ्ते गालिबन ट्यूसडे को ही मुलाकात होने के इम्कान पैदा हुआ बुशरा बीबी से, उनकी फैमिली का, और पैगाम अंदर से आ गया जेल से। और वो बैरिस्टर गौहर साहब को बताया गया क्योंकि वो कह रहे थे मैंने करवानी है। उन्होंने क्या किया कि उनका राब्ता था, उनकी जो बेटी मिलती हैं बुशरा बीबी की या बावज, तो उनसे राब्ता भी था, लेकिन उन्होंने, अब मैं ये लफ्ज़ कहने पर मजबूर हूँ कि जानते बूझते उन्होंने जो बहन है मरियम वट्टू, जिनका कोई लेना देना नहीं होता, ना बुशरा बीबी उनसे मिलती हैं ना उन्हें कुछ, उनको कह दिया कि आप इनको कह दें कि मुलाकात कर लें। अच्छा, जब उन्होंने क्या किया, उन्होंने उनकी बेटी को इन्फॉर्म ही नहीं किया। जब वो वक्त गुजर गया तो उनसे पूछा गया कि आपने ये आप, उनकी बेटी को कहा गया कि आप क्यों नहीं आई, तो उन्होंने कहा मुझे पता ही नहीं था। तो फिर पता चला, तो मरियम वट्टू से जब पूछा गया तो उन्होंने कहा मैं भूल गई थी, मैं जहाज में वो सफ़र कर रही थी। अब आप इससे अंदाज़ा कर लें कि किस कदर इनके अंदर PTI में इतनी साजिशें हो रही हैं कि वो किसी को भी, वो जिसका उनका दिल है कि ये ना मिले तो वो उसके इस तरह भी कर लेते हैं कि उनके वो उस बंदे को बताते हैं जिसका लेना देना नहीं, और वो बंदी भी जो है उन्होंने भी आके उनको इन्फॉर्म नहीं किया। तो ये इस वक्त यही हालत बैरिस्टर सैफ के साथ भी हो रहा है। अच्छा, ये एक सेकंड, ये जो आप कह रहे हैं ना कि बैरिस्टर सैफ से मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार बुशरा बीबी ने किया है, सो पार्टी के अंदर से कौन कौन इसकी मुखालफत कर रहा है और प्रॉब्लम क्या है बैरिस्टर सैफ से अगर मुलाकात कर लेंगे? देखें, बात बड़ी क्लियर है, किसी के नाम की जरूरत नहीं, वो तो खुद खुल के सामने आ गए हैं। चले एक खबर आप एक तो ये आपको बताई कहानी। एक अहम खबर ये है कि एक साहब PTI, बड़ा नाम है वो सियासत में, PTI में आप कह भी सकते हैं, वो कुछ लोग कहते हैं वो नहीं है, बहरहाल
انہوں نے سپورٹ کی اس خبر کو جب ہم نے بتایا کہ برسٹر سیف جو ہیں وہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ وہ ملیں، تو جب پارٹی اگینسٹ ہوئی تو انہوں نے آگے آ کے ٹویٹ بھی کیے، بیان دیے کہ یہ بالکل صحیح ہے اور یہ بندہ بااعتماد ہے۔ اس میں دیکھیں ہماری سٹیک ہولڈرز ہیں، ان سب کا دیکھنا ہے کہ ان میں اعتماد سارے کس پر کر رہے ہیں۔ برسٹر صاحب پہلے بھی زیادہ مل رہے تھے کیونکہ ان پہ اعتماد ہے۔ اچھا، انہوں نے ان کو سپورٹ کیا اس صاحب نے، تو علیمہ خانم کا ان کو فون چلا گیا اس صاحب کو اور کہا کہ آپ کیوں سپورٹ کر رہے ہیں برسٹر سیف کو کہ وہ ملیں۔ اس حد تک مخالفت اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور اب یہ خبر ہے جو تیسری آپ کو خبر یہ آپ کے پروگرام میں کہ یہ جو پرسوں ٹیوزڈے کو نورین نیازی کے لیے امکان ہے کہ دروازہ کھلا ہوا ہے، انہیں اوپن آفر ہے۔ اگر وہی سیاست ہوئی جو کہ علیمہ خانم کہہ رہی ہیں نہیں وہ کیوں میں ملوں، بہنیں تو ساری ہیں، نورین نیازی ملے گی وہ بھی اتنی بہن ہے، اور کم از کم کچھ واضح ہوگا، بڑے عرصے سے خان صاحب سے کسی کی ملاقات نہیں ہوئی۔ اور اگر نورین نیازی کی ملاقات نہیں ہوتی، کوئی اور وجہ ہے، تو پھر شاید یہ جو لمبے عرصے سے سلسلہ بند ہوا ہے ملاقاتوں کا وہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور دوسرا برسٹر سیف نے ہی یہ انیشیٹو لیا تھا جب انہیں پہلی دفعہ رابطہ ہوا کہ آپ سے خان صاحب یا بشرا بی بی بیسیکلی وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ ملے، تو انہیں بڑی اچھی طرح اپنی پارٹی کا، فیملیز کا، ان کی سب پتہ تھا۔ انہوں نے یہ کہا کہ وہ اکیلے نہیں، ساتھ فیملیز بھی ملے، یعنی بشرا بی بی کی بھی فیملی، خان صاحب کی، تاکہ کوئی یہ ان کو پتہ ہے کہ انہوں نے آ کے جب وہ سیدھی سیدھی باتیں کرنی ہیں، جیسا کہ سینٹ کے الیکشن میں بھی ان کے ذریعے خان صاحب نے نام کینڈیڈیٹس کے بتائے تھے اور بڑا دباؤ آیا تھا، فلاں کو نکال دیں، مشال یوسف زئی کا علیمہ خانم کہہ رہی تھے ان کا نام نکال دیں، اور بھی، لیکن وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے رہے، انہوں نے نام نہیں اس سے بدلا۔ اس وقت سے پارٹی جو ہے وہ ان کے خلاف ہے۔ اب اگر یہ ملاقات ٹیوزڈے کو یہ نہیں ہوتی تو یہ ماریا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ لمبے عرصے کے لیے دوبارہ پھر جو ہے وہ یہ ملاقاتوں کا سلسلہ بند ہو جائے۔ لیکن اس میں اہم بات یہ ہے کہ حکومت کے اوپر بھی اس وقت بہت زیادہ یہ دباؤ ہے ملاقات کا، وہ تو نظر آ رہا ہے، مذاکرات کا آپ کہہ رہے ہیں، وہ تو نظر آ رہا ہے کیونکہ یکدم سے وزیر اعظم نے کہہ دیا کہ مذاکرات کریں، اس وقت بظاہر تو نہیں لگتا کہ وہ کمفرٹیبل نہیں ہے، تو وہ کیوں یہ آفر کر رہے ہیں تحریک انصاف کو؟ جی اصل میں جو لاسٹ ٹائم رانا ثناء اللہ ملے تھے، وزیر اعظم نے جب اسمبلی میں انہیں آفر کروائی تھی جا کے ان کے بینچز پر، تو بعد میں رانا صاحب پہنچے تھے، اسد کیسر، جنید اکبر ان کے پاس، تو انہوں نے یہ بس وہ لفظ نہیں یوز کرنا چاہیے لیکن بہت ہی کہہ لے کہ ریکویسٹ کے انداز میں ان کا یہ تھا کہ ایک دفعہ آپ وزیر اعظم سے ضرور مل لیں، اس کے بعد جو باقی چیزیں ہیں، جیسا کہ ان کی یہ سب سے بڑی شرط یہ ہوتی ہے کہ خان صاحب سے ملاقات کرائیں، ہم خود کیسے فیصلہ کریں، تو انہیں کہا گیا کہ آپ ایک دفعہ ضرور مل لیں، پھر یہ ساری چیزیں ہو جائیں، یعنی وہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں امپاور کریں حکومت کو، تو یہ جب ملیں گے تو ان کو ایک طاقت۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ جو پیسوں کا معاملہ ہے اس وقت یہ بڑا اہم ہے کہ خیبر پختونخوا نے حکومت نے ایک سٹینڈ لیا ہے کہ خان صاحب کی منظوری کے بغیر وہ پیسے جو ہیں وہ این ایف سی جو زیادہ ٹیکسوں کے وہ نہیں دینے، تو وہ اس کے لیے کسی نہ کسی نے تو اب ملنا ہے، تو وہ ہو سکتا ہے برسٹر سیف ہوں، نورین نیازی ہوں یا بشرا بی بی کی فیملی، لیکن بشرا بی بی کی فیملی کو اتنے بڑے معاملے میں وہ تھوڑا اتھینٹسٹی کا پرابلم ہوگا، ادھر آپ کو ضرورت ہی کسی پارٹی کے بڑے کی ہے، یا جو پہلے ملتے رہے برسٹر سیف ہیں، یا ہو سکتا ہے وہ نورین نیازی کے لیے بھی پیغام آ جائے کہ کیا ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ